हेलो फ्रेन्ड्स, वेलकम टु माई एसएस युट्युब च्यानल। तपाईहरुलाई मेरो नयाँ भिडियोमा फेरि पनि स्वागत छ। आजको भिडियो चाहिँ म डान्स ट्युटोरियल लिएर आएको छु। यो डान्स ट्युटोरियल चाहिँ हिन्दी गानाको छ है। लाल पिली अखिया भन्ने गाना छ, त्यसको लागि त्यो गानाको लागि चाहिँ है, त्यो गानाको जसले त्यो गाना सिक्न खोज्नुहुन्छ त्यो मान्छेको लागि चाहिँ मैले ट्युटोरियल लिएर आएको छु। एकदम बिगिनर स्टेप छ है। जो डान्स भर्खर स्टार्ट गरेका छन्, जो बिगिनरहरू छ उले पनि यो स्टेप गर्न सक्छ है। गानाको नाम म अगाडि नै लेखिदिन्छु, माथि मेरो टाइटलमै लेखिदिन्छु है। रेडी? अब चाहिँ ट्युटोरियल सुरु गरौँ है। ले फर्स्टको चार काउन्ट छोड्ने 1 2 3 4 क्लियर। 4 बिट छोड्यो, फेरि 1 2 3 4, फेरि 4 बिट कन्टिन्यू 8 बिट छोड्यो है। फर्स्टको 1 2 3 4 5 6 7 8 एन्ड 5 6 7 गो एन्ड 1 क्लियर। 1 यो गर्यो 1 न यो 1 ले ह्यान्ड 1 clear 1 5 6 7 go down जाने clear 1 5 6 7 go 1 next right leg 2 3 clear leg movement down 1 2 clear 1 2 3 clear okay again 5 5 6 7 go down 1 2 clear okay head movement 5 6 7 go 5 6 7 go 1 right leg left hand right leg right hand clear again 5 6 7 go down 1 2 clear again 5 6 7 go 1 2 3 अब यो लेफ्ट लेग लाई अगाडि ल्याउने 5 फेरि पछाडि ल्याउने 6 क्लियर again 5 6 7 go one leg movement है down 1 2 3 4 अब hand movement पनि 5 6 7 go 1 2 3 4 अब जब यो हाम्रो लेफ्ट लेग अगाडि आउँछ ह्यान्ड आउँछ 1 क्लियर फेस कभर गर्ने एन्ड हेर्ने क्लियर क्लोज ओपन क्लोज हुने बेला अगाडि आयो ओपन हुने बेला राइट लेफ्ट लेग ब्याक जान्छ क्लियर 5 6 7 गो 1 2 3 4 5 क्लियर 4 5 5 भयो त्यसपछि राइट लेग हिट गर्ने 6 कभर गर्ने 6 7 एन्ड 8 अगेन 5 6 7 go 1 2 3 4 5 6 7 and 8 क्लियर 8 अब चाहिँ यहाँ फेरि सेम स्टेप 1 अब यो 4 छोड जान्छ 5 1 2 3 4 5 6 7 8 again 5 6 7 go 1 2 3 4 5 6 7 8 8 गयो त्यसपछि स्मुथली 1 2 क्लियर होल्ड स्लो आयो त्यसपछि 1 2 क्लियर 3 4 and 5 6 7 2 3 4 5 6 7 8 again 5 6 7 go 1 2 3 4 again 5 6 7 go 5 6 7 8 1 2 clear 1 2 3 4 clear 3 4 clear 1 2 cross and 3 4 5 6 7 8 twist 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 क्लियर यसको चाहिँ म टाइटल चाहिँ तपाईहरुलाई चाहिँ अगाडि नै राखिदिन्छु है।